जून के आग बरसाते सूरज को मार्गला की पहाड़ियों के पीछे छुपे कई घंटे गुजर चुके थे। रात का पहला पहर ढल रहा था। बाद शुमाल हरे भरे शहर की शादाबियों से सरगोशियां कर रही थी। अवान सदर का पुरतकल्लफ इशाया खत्म हो चुका था। मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी मुतसिल ड्राइंग रूम में अपनी खाली नशिस्तें संभाल चुके थे। माहौल पुरअसरार से तनाव की गिरफ्त में था। शकम सेरी के बावजूद मेहमानों के चेहरों पर भूख और तलब की सोनलाहट बिखरी हुई थी। सदर रफीक ताड़िर के इशाइये में शरीक ये मेहमान कोई आम अफराद न थे। ये वक्त के बादशाह थे, पाकिस्तान के मालिक व मुख्तार थे, जिनकी जुम्बिश लब आइन व कानून पार्लियामेंट सब पे भारी थी। मौसम जिनकी इजाज़त से करवट बदलते और हवाएं जिनके इज़्न खराम से लेकर सफ़र पर निकलती थी। ये थे जनरल परवेज मुशर्रफ, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ पाकिस्तान, लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद यूसुफ, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ, लेफ्टिनेंट जनरल महमूद अहमद, डायरेक्टर जनरल ISI, लेफ्टिनेंट जनरल गुलाम अहमद, चीफ ऑफ स्टाफ, और जनरल मुशर्रफ के मोतमद खास इज़्ज़त मआब तारिक अजीज। इस इशाइये की ख्वाहिश खुद जनरल परवेज मुशर्रफ की तरफ से आई थी। 13 जून की शाम और शुरका की फरिस्त भी उन्होंने ही दी थी। ये भी कहा गया कि इसकी मुलाकात की कोई मीडिया कवरेज नहीं होगी। सदर ताड़िर को डॉक्टर अब्दुल कदीर की तरफ से कुछ खबरें मिली थीं। उन्होंने 12 जून की शाम मुझे अपनी रिहाइशगाह बुलाकर इस इशाइये के मुहर्रकात और इम्कानात पर तफसील से बात की थी। बतौर प्रेस सेक्रेटरी मेरा इस इशाइये से कुछ वास्ता न था। 100 में 200-300 मीटर दूर सदारती कॉलोनी में वाक़या अपनी रिहाइशगाह में बैठा इशाइये की कोख से फूटने वाली अनहोनियों के जायचे बुन रहा था। मेहमानों ने कन अखियों से एक दूसरे की तरफ देखा। जनरल मुशर्रफ ने गला साफ किया और तवील तहमीद के बाद हुर्फे मुद्दा पे आए। सर, इस सूरत हाल में फौजी क़यादत की राय यह है कि मेरे सदर बन जाने से पॉलिसियों के तसलसल का पैगाम जाएगा, बाहर से सरमायाकारी आएगी, मुल्की मफाद को तकवीयत मिलेगी। मैं उन तमाम तफसीलात को नज़रअंदाज कर रहा हूँ जो अगले दिन सदर ताड़िर ने मुझे बताई। जनरल मुशर्रफ उर्फ़े मुद्दा कह चुके तो सदर रफ़ीक ताड़िर ने भी तफसील से अपना नुक्ता नज़र पेश किया और आखिर में कहने लगे, आपके सदर बनने की क्या सूरत है, तरीक़ाकार क्या होगा? जनरल गुलाम मोहम्मद गोया हुए, तरीक़ाकार क्या होना है सर, आप इस्तीफ़ा भी तो दे सकते हैं। सदर के लहजे में थोड़ी सी तुर्शी आई। बोले, जनरल साहब, मैं किसी इनकलाब के ज़रिए या किसी का तख्ता उलट कर सदर नहीं बना। मैं रिकॉर्ड वोट लेकर यहाँ आया हूँ। और सदर को टोकते हुए चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल यूसुफ बोले, तो क्या आइन आपको इस्तीफे की इजाज़त नहीं देता? सदर के लहजे की तुर्शी तलखी में बदल गई। जी देता है इजाज़त, मगर आपने असम्बली छोड़ी न स्पीकर, मैं किसे इस्तीफा दूं? अब के जनरल महमूद की बारी थी। बोले, आप चीफ एग्जीक्यूटिव को दे दें। सदर ताड़िर बोले, जनरल साहब, आप बहुत ताकतवर लोग हैं। मैं सबसे बड़ा ओहदा रखने के बावजूद आपके सामने बहुत कमज़ोर हूँ, लेकिन जिस आइन का आप लोग जिक्र कर रहे हैं उसके मुताबिक मैं सुप्रीम कमांडर हूँ। चीफ एग्जीक्यूटिव समेत आप सब मेरे महताहत हैं, मेरी कमान में हैं। आप ये कह रहे हैं कि मैं अपने महताहत की खिदमत में इस्तीफ़ा पेश करूं? तारिक अजीज बोले, सर, कोई तरीक़ाकार तो निकालना होगा ना। सदर ने कहा, तरीक़ाकार निकालना मेरा नहीं, आपका दर्द सर है। फिर सदर ताड़िर हतमी अंदाज में बोले, और आखिरी बात सुन ले, मैं इस्तीफ़ा नहीं दूंगा। निस्फ शब हो रही थी जब ताकत के कबीदा खातिर देवता ऐवान सदर से रुखसत हो गए। अगली सुबह में सदर ताड़िर के दफ्तर में बैठा उनसे ये रोदाद सुन रहा था कि मिलिट्री सेक्रेटरी जनरल राशिद महमूद, जो बाद में जनरल और जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन बने, ने बताया कि जनरल महमूद मिलना चाहते हैं। सदर ने कहा, बुला लें। जनरल महमूद ने वाज़ा पैगाम दिया, जनरल मुशर्रफ दौरा भारत से पहले 20 जून को सदारत का हल्फ ले रहे हैं, बेहतर होगा कि आप इस्तीफ़ा दे दें। सदर ने फिर इनकार कर दिया। 20 जून की सुबह से ही सदर की रिहाइशगाह समेत पूरा अवान सदर मुहासरे में ले लिया गया। हमारे बच्चे स्कूलों कॉलेजों को न जा पाए। इस कम नसीब सुबह का आगाज चीफ एग्जीक्यूटिव के दफ्तर से जारी होने वाले एक फरमान से हुआ, जिसे चीफ एग्जीक्यूटिव आर्डर नंबर 2 कहा गया। हुक्म सादर हुआ,
The person holding the office of President of Islamic Republic of Pakistan immediately before the commencement of the Proclamation of Emergency Amendment Order 2001 shall cease to hold the office of the President with immediate effect. ایمرجنسی ترمیمی آرڈر 2001 کے اجرا سے فوری قبل صدر اسلامی جمہوریہ کے منصب صدارت پر فائز شخص فوری طور پر اپنے عہدے سے فارغ سمجھا جائے گا۔ اس سے متصل ایک دوسرا فرمان چیف ایگزیکٹو آرڈر نمبر 3 برائے 2001 جاری ہوا۔ Upon the office of President becoming vacant for any reason whatsoever, the Chief Executive of Islamic Republic of Pakistan shall be the President of Islamic Republic of Pakistan. چاہے کسی بھی وجہ سے صدر کا عہدہ خالی ہو جانے پر اسلامی جمہوریہ پاکستان کا چیف ایگزیکٹو اسلامی جمہوریہ پاکستان کا صدر بن جائے گا۔ اتنی سی بات تھی، صدر تاڑر نہ جانے کیوں سب سے زیادہ ووٹ لینے، وفاق کی علامت اور سپریم کمانڈر ہونے کی تعویلات میں الجھے ہوئے تھے۔ نماز ظہر ادا کر کے وہ لاہور روانہ ہو گئے۔ سر شام ایوان صدر کی ایک پرشکوہ تقریب میں چیف جسٹس ارشاد حسن خان نے ایک حاضر سروس وردی پوسٹ جرنیل، چیف آف آرمی سٹاف، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی سے صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان کا حلف لے لیا۔ انہوں نے کوئی استفسار نہ کیا، منتخب صدر کہاں ہیں، یہ عہدہ کیسے خالی ہوا، ایک باوردی جنرل کیسے صدر بن سکتا ہے۔ ایسی باتیں، گھاتیں اور وارداتیں پاکستان کے معمولات کا حصہ ہیں، سو تقریب میں شریک ذی وقار مہمانوں میں سے کسی کے ماتھے پر تخیر کی کوئی شکن نہ ابھری۔ جون کے آتش مزاج مہینے نے 20 سال پرانی راکھ میں دبی چنگاریاں سلگا دی ہیں۔ دائروں کا یہ سفر کب تک رہے گا؟ کیا ہم مستحکم آئینی اور قانونی ڈھانچے اور معتبر نظام قانون و انصاف کی شاہراہ پر مستقیم کی طرح لوٹیں گے؟ مہذب ممالک میں دستور کو متبرک دستاویز خیال کیا جاتا ہے۔ عدل و انصاف اور امور ریاست کے تمام دھارے اسی سرچشمے سے پھوٹتے ہیں۔ آئین شکنوں کے پاس ہمیشہ ملکی سلامتی اور قومی مفاد کی دلیل ہوتی ہے۔ ترازو بدست قبیلہ رضاکارانہ گرمجوشی اور خوش دلانہ خود سپردگی کے ساتھ اپنی زنبیل سے نظریہ ضرورت کی سبز چادر نکالتا ہے اور آئین کے مزار پر چڑھا کر آئین شکنوں کے دربار میں جا کھڑا ہوتا ہے۔ یہ قوم 7 دہائیوں سے وسیع تر قومی مفاد اور نظریہ ضرورت کے 2 پارٹوں میں پس رہی ہے۔ میں تو کل کی کہانی بیان کر رہا ہوں۔ 1953 میں نیم مفلوج گورنر جنرل غلام محمد نے طاقت کے دیوتاؤں کی آشیرواد سے وزیر اعظم خواجہ ناظم الدین کو کھڑے کھڑے گھر بھیج دیا تھا۔ خواجہ صاحب جب کف دردہن غلام محمد کی گالیاں کھا کر نکلے تو اپنی ٹوپی وہیں بھول آئے تھے۔ وہ ٹوپی اور آنے والے کہیں وزرائے اعظم کی ٹوپیاں، دستاریں اور دوپٹے غلام محمد کے روحانی ورثہ کے مال خانے میں ابھی بھی پڑی ہوئی ہیں۔ آج کے انقلابی دور اور عہد انصاف میں بھی کسی کی جرت نہیں کہ وہ آئین شکن شخص کا احتساب کرے، اس کے اربوں روپے کی گاہتوں کی منی ٹریل مانگے، اس سے آمدن سے زائد اثاثوں کے بارے میں کوئی سوال پوچھے۔ کوئی مائی کا لال اس کی املاک نیلام نہیں کر سکتا، مجال نہیں کہ کوئی اس کے ریڈ وارنٹ جاری کروائے۔ اس کے باوجود ہز ماسٹرز وائس والے کالے طوطے کی طرح صبح و شام ایک ہی راگ الاپا جا رہا ہے کہ احتساب سب کا ہوگا، قانون سب کے لیے ہے، ہر ایک کو عدالت کے کٹہرے میں کھڑا ہونا ہوگا۔ احتساب کی تلوار صرف حریفان سیاست کے سرقلم ہو رہے ہیں، تازیانے صرف انہی کی پیٹھ پر برس رہے ہیں، کرکیاں اور نیلامیاں صرف انہی کے املاک کی ہو رہی ہیں اور سب اس کو اپنا نامہ اعمال کا حسن سمجھتے ہیں۔ جب تک آئین بے توقیر ہوتا رہے گا، جب تک ہم قانون و انصاف کے اس دور دوغلے اور دو منہ والے افریت سے نجات نہیں پاتے، دائروں کا سفر جاری رہے گا، ہم انہونیوں کے تلاطن میں گمن گیریاں کھاتے رہیں گے۔